बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। माविया बिन वहब कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से खुदावंद के फरमान और कोई बात भी ना कर सकेगा अलावा इसके जिसे रहमान इजाज़त दे और ठीक ठीक बात करे। सूरह गाशिया आयत 25-26 के बारे में सवाल किया तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा की कसम वो हम हैं कि जिन्हें रोज़े क़यामत इज़्न दिया गया है कि वो जो दुरुस्त कहते हैं। मैंने अर्ज़ किया, आप अलैहिस्सलाम जब भी बात करें तो क्या कहते हैं? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम परवरदिगार की हम्द करते हैं, पैगंबरों पर दरूद भेजते हैं और अपने शियों के लिए शफात करते हैं और जिसे हमारा परवरदिगार रद्द नहीं करता। तफसीर फुरात सफ़ा 207, बिहारुल अनवार जिल्द 24 सफ़ा 272, हदीस 52। फरमाने खुदा, यौमा नहशुरू मिन कुल्ले उम्मतिन फौजन की तफसीर क्या है? हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से खुदावंद के इस फरमान यौम नहशुरू मिन कुल्ले उम्मतिन फ़ौजन, सूरह कहफ़ आयत 107-108, उस दिन हम हर उम्मत में से एक ग्रोह को महशूर करेंगे के बारे में सवाल किया गया तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसके बारे में लोग क्या कहते हैं? मैंने अर्ज़ किया, लोग कहते हैं कि वो क़यामत के दिन में है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या खुदावंद रोज़े क़यामत एक ग्रोह को जिंदा करेगा और बाकी लोगों को छोड़ देगा? ये आयत तो रजत के बारे में है, अलबत्ता क़यामत के बारे में ये आयत है कि हम सबको महशूर करेंगे और किसी एक को भी नहीं छोड़ेंगे। कंजुल फ़वाइद सफ़ा 146, बिहारुल अनवार जिल्द 24 सफ़ा 260, हदीस 40। इसी आयत के आखिर में है, लेकिन तुम्हारा ख्याल था कि हम तुम्हारे लिए कोई वादागाह करार नहीं देंगे, सूरह नबा आयत 38। फरमाने खुदा, सुम्मा ले यकजू ताफिसाहुम वला यूफू नुज़ूरुहुम की तावील। ज़री कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया, खुदावंद मुताल ने कुरान मजीद में हमें एक हुक्म दिया है, मैं उसके बारे में जानना चाहता हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो क्या है? मैंने अर्ज़ किया, खुदावंद का फरमान है, फिर लोगों को चाहिए कि वो अपने बदन की कसाफत को दूर करें और अपनी नज़रों को पूरा करें। अल फ़वाइद सफ़ा 359, बिहारुल अनवार जिल्द 24 सफ़ा 262, हदीस 17। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर ज़रूरी है कि अपनी कसाफतों को बरतरफ करें, यानी इमाम अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात करें और अपनी नज़रों को पूरा करें, यानी अहमाल हज बजा लाएं। अब्दुल्ला बिन सनान कहते हैं कि मैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुआ और आप अलैहिस्सलाम से मज़कूरा बाला आयत के मानी के बारे में सवाल किया। इमाम अलैहिस्सलाम ने पूछा, मूछें छोटी करना, नाखून काटना और उसके मुशाबे। अब्दुल्ला बिन सनान कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया, आप अलैहिस्सलाम पर कुर्बान हो जाऊं। ज़री मुहरबी ने मेरे सामने आपसे नकल किया है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसके बाद ज़रूरी है कि अपनी कसाफतों को दूर करें, यानी इमाम से मुलाकात करें और अपनी नज़रों को पूरा करें, यानी मनासिके हज। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ज़री ने सच कहा है और तुमने भी सच कहा है। कुरान का एक ज़ाहिर है और एक बातन, लेकिन कौन है जो ज़री के मानद बातने कुरान को तहम्मुल कर सके? सूरह नमल आयत 83। खुदावंद के इस फरमान में उलुन नुहा कौन है? इब्ने महबूब इब्ने रियाब से और वो अमार से रवायत करता है, वो कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया, खुदाए अज़्ज़ा व जल इस फरमान बेशक इसमें साहिबाने अक्ल के लिए बड़ी निशानियां हैं की तफसीर क्या है? सूरह कहफ़ आयत 47 की तफसीर क्या है? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा की कसम
اول النہا صاحبان خرد ہم ہیں۔ میں نے عرض کیا آپ علیہ السلام پر قربان ہو جاؤں، حقیقت میں اول النہا کا معنی کیا ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا خداوند نے اپنے پیغمبر کو اس کے بارے میں آگاہ کیا جو کچھ ان کے بعد واقعہ ہونا تھا، جسے ابو فلاں کا دعوی خلافت اور اس پر قائم رہنا، اور وہ دوسرا جو اس کے بعد آیا، اور وہ تیسرا جو ان دونوں کے بعد آیا، اور اس کے بعد بنی امیہ کا آنا۔ پس رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر علی علیہ السلام کو دے دی تھی۔ اس طرح سے ہوا کہ جس طرح سے خدا نے اپنے پیغمبر اور پیغمبر خدا نے حضرت علی علیہ السلام کو خبر دی تھی، اور جو کچھ بنی امیہ وغیرہ کی حکومت کے بارے میں ہم تک حضرت علی علیہ السلام کے ذریعے پہنچی تھی۔ یہ ہے اس آیت کی تفسیر کہ جسے خداوند متعال نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے۔ یقیناً اول النہا خرد مندوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ ہم ہیں اول النہا، اور ان سب کا علم ہم تک پہنچا ہے اور ختم ہوا ہے، اور ہم نے خدا کے لیے صبر کیا ہے۔ بس ہم خدا کے بندوں پر اس کے خلفاء ہیں، ہم اس کے دین کے خزانہ زار ہیں، اس کی حفاظت کرتے ہیں، اغیار کی غارت گری سے مخفی رکھتے ہیں، اور اسے اپنے دشمنوں سے اس طرح چھپاتے ہیں کہ جس طرح سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امر کو چھپایا، یہاں تک کہ خداوند متعال نے انہیں اجازت دی کہ وہ ہجرت کریں اور مشرکین کے ساتھ جنگ کریں۔ ہم پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام کے مطابق عمل کرتے ہیں اس وقت تک کہ خداوند ہمیں اجازت دے کہ ہم اس کے دین کا تلوار کے ساتھ اظہار کریں، لوگوں کو اس کی طرف دعوت دیں، اور اس کے مخالفین کو تلوار کے ساتھ اسی طرح ماریں گے کہ جس طرح اس امر کے آغاز میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا۔ بحار الانوار جلد 53 صفحہ 51 حدیث 27۔ قرآن میں مذکور ملک عظیم سے کیا مراد ہے؟ حشام بن حکم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے اس آیت یا وہ ان لوگوں سے حسد کرتے ہیں جنہیں خدا نے اپنے فضل سے بہت کچھ عطا کیا، تو پھر ہم نے آل ابراہیم کو کتاب و حکمت اور ملک عظیم سب کچھ عطا کیا ہے۔ سورہ حج آیت 29 کے بارے میں سوال کیا کہ ملک عظیم سے کیا مراد ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا اے حشام، ان کی اطاعت واجب کرنا، اور من جملہ روز قیامت جہنم کا ان کی اطاعت کرنا واجب ہے۔ فروع کافی جلد 1 صفحہ 315، بحار الانوار جلد 24 صفحہ 360 حدیث 84۔ امت محمد سے مراد کون ہیں؟ ابو عمر زبیری کہتا ہے کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا آپ علیہ السلام مجھے یہ بتائیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کون ہیں؟ امام علیہ السلام نے فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی صرف بنی ہاشم ہیں۔ میں نے عرض کیا کس دلیل کی بنا پر؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت صرف ان کے اہل بیت ہیں کہ جن کا آپ علیہ السلام نے ذکر کیا، اور ان کے علاوہ باقی اور نہیں ہیں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا اس پر دلیل خداوند کا یہ فرمان ہے۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر رہے تھے، اور دل میں یہ دعا تھی کہ پروردگار ہماری محنتوں کو قبول کر کہ تو بہترین سننے والا اور جاننے والا ہے۔ پروردگار ہم دونوں کو اپنا مسلمان اور فرما بردار قرار دے، اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک فرما بردار امت پیدا کر، اور ہم نے ہمارے مناسک دکھلا دے، اور ہماری توبہ قبول فرما کہ تو بہترین توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ سورہ طٰہٰ آیت 54۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان،
السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔